अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने इब्लो-मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का भी मुहताज न करे। आज मैं इस चैनल पे 3 खास मुजरब किस्म के मुतस्सीर के नक्श बताऊंगा। अगर ये 3 नक्श पहले दिन सुबह के वक़्त नकल करके दाएं बाल पर बांधा जाए, दूसरे दिन नकल करके गले में पहना जाए और तीसरे दिन पहले वाले तावीज़ के नक्श के साथ उसे नकल करके उसी के साथ बांध दिया जाए, तो अगला दिन जो आएगा चौथा दिन, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपका अमल मुकम्मल होगा और इसका असर महबूब पे नजर आएगा। बहुत मुजरब किस्म का अमल है, करना चाहे आप लोग कर सकते हैं। इजाज़त सबको है, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। इस चैनल पे पहले भी बहुत मुजरब तवीज़ात और वज़ाइफ बताए गए हुए हैं। गुजारिश है एक दफ़ा पुराने तवीज़ात और वज़ाइफ ज़रूर देखने, जिनसे बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं समझ आती तो किसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ नज़र आएगा, उसके ऊपर आपने दबा देना। आपके सामने जो तवीज़ात और वज़ाइफ जो वीडियो आनी शुरू हो जाए, उनके नीचे कमेंट से ज़रूर पढ़ने। ये गुजारिश आपसे, आप कमेंट्स पढ़ेंगे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस हद तक लोगों को फ़ायदा हुआ है। मैं गलत कह रहा हूँ, सही कह रहा हूँ। आपका भी कोई भी मसला हुआ करे, एक दफ़ा कमेंट्स में ज़रूर बताएं करें, ताकि इस पर वीडियो बना के दी जा सके। और फ़ायदा हो फिर भी बताएं, ना फ़ायदा हो फिर भी बताएं, ये गुजारिश है। इजाज़त सबको दे रहा हूँ, तीनों तवीज़ात और ये नक्श की इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है और नापाकी में नहीं किए जा सकते। औरतों से गुजारिश है नापाकी में नहीं अमल शुरू करें। और औरतों को आम तौर पे पता होता है कि नापाकी के दिन कब आने वाले हैं, उन दिनों में शुरू नहीं करना। बावजू होकर करें। पहला नच जो है वो, जैसे मैंने बताया, सुबह के वक़्त नकल किया जाता है। सुबह किसी वक़्त भी 12 बजे से पहले, सूरज निकलने के बाद इसे नकल कर लेना है। इसका प्रिंट भी निकलवाया जा सकता है, लेकिन प्रिंट निकालने वाला बावजू होना चाहिए, वैसे कोई फ़ायदा नहीं है। और बेहतर होता है हाथ से नकल किया जाए। चाल इसकी नहीं है, ये नक्श है। बाज़ लोग नक्श की भी चाल पूछ रहे होते हैं, नक्श की चाल नहीं है। तावीज़ की चाल है, नक्श की नहीं। इसको प्रिंट भी इसलिए निकलवाया जा सकता है। ये पहला जो नज़र आ रहा है आपको स्क्रीन पे नक्श, किसको दाएं बाजू पे बांधना है, इसमें फला बिन फला लाहु फला बिन फला जहाँ लिखा हुआ है, पहले फला की जगह आपने महबूब का नाम लिख देना है। किसी भी ज़बान में लिख सकते हैं, फला पाड़ देना है। फिर बिन मर्द है तो औरत है तो बिनते लिख दें। फिर उसकी माँ का नाम, नहीं पता हवा, अल्लाह को ऐसे लिखा ले रहेगा। फिर अपना नाम फला की जगह, फिर मर्द है तो बिन, औरत है तो बिनते कर दे, फिर अपनी माँ का नाम। इसे नकल करके टाइम पास पे बांध लें। अगला दिन आए तो दोपहर के वक्त 12 बजे के बाद, अब वक्त शुरू हो गया असर से पहले पहले, आपने इस नक्श को जो दूसरा नजर आ रहा है, इसको नकल कर लेना है। ये सीधा सीधा नक्शा है, इसमें कोई जो है वो आपको नाम वगैरह नजर नहीं आ रहे होंगे। इसको नकल करना है और गले में पहन लेना है। उसके बाद हम तीसरे नक्श की तरफ आते हैं। यह मगरिब के बाद नकल किया जाता है। मगरिब से लेके रात 2 बजे तक किसी वक्त भी इसे नकल कर सकते हैं। नकल करके इसे पहले वाले नक्श के साथ जिसमें नाम लिखे थे, उसके साथ इसे पहन लेना। इसमें भी नाम वैसे ही आ जाएंगे। पहले फला की जगह महबूब का नाम, मर्द है दिन, औरत है दिन पे, फिर उसकी माँ का नाम। अल्लाह खूब, नहीं पता माँ का नाम तो खवा लिखे। अल्लाह खूब अपना मर्द की जगह, मर्द की अगर मर्द है मदरत है, मर्द है तो बिन, औरत है तो बिन की जगह बिनते कर देना। और फिर अपनी माँ का नाम लिखना। नाम बिल्कुल वैसे ही आ जाएंगे और किसी ज़बान में भी पनाह काट के नाम लिखा जा सकता है, लेकिन बिन और बिनते वैसे ही रहेगा। अल्लाह खूब वो भी वैसे ही देगा। फिर आगे अपने नाम के साथ मर्द है बिन, औरत है बिनते, ये ज़हन में रखना है। ये 3 नक्श जैसे ही आपके आप इन्हें पहन लेंगे, दूसरा इंसान जिसके लिए कर रहे हैं उसमें तब्दीली आप खुद देखेंगे। तस्वीर खूब का अमल है, आपको नजर आएगा कि किस हद तक ये बासर है। वादा करके अमल करना है, आपने बताना है फ़ायदा हुआ है नहीं हुआ, और इंशाल्लाह इंशाल्लाह फ़ायदा होगा।
اللہ کے گھر بہت امید ہے کہ ان سے بہت فائدہ ہوگا. فائدہ ہو پھر بھی بتائیں، نہ فائدہ ہو پھر بھی کمنٹس میں ضرور ایک جواب بتانا ہے. باقی بہت مجرب عمل ہے، کرنا چاہیں تو آپ لوگ کر سکتے ہیں. جب ان کو اتارنا چاہیں یہ بھی بتا دوں. ویسے تو ان کو اگر اثر نظر آ جائے، یہ بھی بتا دوں، اگر اثر نظر آئے آپ کو کم از کم ایک ہفتہ پہنے نظر آئے ان کو پہنے رکھیں، کوئی حرج نہیں ہے، پہنے رکھیں. اتارنا چاہیں نہر دریا سمندر میں بہا دیں، نہیں تو ان کو اکٹھا کر کے یاری وغیرہ میں گملے میں دفن کر دیں. بہتر ہوتا ہے نہر دریا سمندر میں نہیں تو بہا دیں. لیکن میں یہ کہوں گا کہ ان کو اگر اثر نظر آئے تو آپ نے پہنے رکھنا ہے. اور یہاں پہ یہ بھی وضاحت کر دوں، بعض اوقات انسان پہ اثر ہو رہا ہوتا ہے، اگر وہ رابطہ نہیں کر پا رہا ہوتا تو پھر بھی یہ نہیں کرنا کہ تعویذ اتار دیں. آپ کو علم میں نہیں ہوتا کہ اس پہ اثر ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، جلد بازی کبھی نہ کیا کریں کسی بھی عمل کی. بعض لوگ جلد بازی کی وجہ سے اپنے عمل ہی خراب کر لیتے ہیں. ایک عمل شروع کیا، دوسرا کر لیا، تیسرا کر لیا. اسی لیے میں نے ایک رجت والا عمل بتایا ہوا ہے، اگر زیادہ عمل کرنے ہیں تو وہ رجت والا عمل ساتھ کرتے رہیں. پہلے ویڈیو میں نے دی ہوئی ہے، وہ ضرور پھر کرتے رہیں. اگر زیادہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں صدقہ وغیرہ ضرور کیا کریں، پھر چاہے 1 روپے کا کریں، کچھ بھی بانٹ دیا کریں، اس سے پھر آسانی پیدا ہوتی ہے. نہیں تو رجت کا مسئلہ ہو جاتا ہے. بندی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. نہ جواب ملے پوائنٹس والے جواب والی ویڈیوز میں دور نہ وہ ضرور دیکھیں. پہلے بھی اس چینل پہ سوال جواب والی ویڈیوز اسی بھی مقصد کے لیے دی گئی تھی کہ اگر اثر نہیں ہو رہا تو ان کو دیکھ کے آپ کو آسانی ہو جائے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے. پھر بھی اثر نہ ہو ان کو دیکھنے کے باوجود تو رجت والے عمل کریں، پھر بھی اثر نہ ہو صدقہ کریں. فائدہ ہو جائے اللہ کا شکر ادا کریں، نہ فائدہ ہو تو اللہ کی مسئلہ سمجھیں. مایوس نہیں کبھی ہونا، مایوسی گناہ ہے. مایوسی گناہ ہے، جب گناہ ہے تو پھر مایوس ہونا بہتر نہیں ہے. پھر چاہے کسی اور چینل پہ جانا چاہتے ہیں چلے جائیں، صرف مایوس ہو کے کبھی سفلی عملیات کی طرف ہرگز نہیں جانا. یہ ذہن میں رکھ لیں. جو بھی ہو جائے یہ آپ لوگوں سے گزارش، اپنا ایمان کبھی خراب نہیں کرنا کبھی بھی. اور مایوسی میں بعض اوقات لوگ ایسے کمنٹس بھی کرتے ہیں کہ انسان کو لگتا ہے کہ یہ انسان اللہ کی رحمت سے بالکل ہی مایوس ہو گیا. یہ کام نہ کیا کریں، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو. دوسرا، اس چینل پہ بعض لوگ کمنٹس میں نمبر وغیرہ دیتے ہیں، اس وجہ سے پہلے بھی کمنٹس بند کیے گئے تھے. بعض نام قریشی صاحب رکھ کے یہ وہ کمنٹس کرتے ہیں. ایک بھائی نے کل کمنٹ کر کے یہ خاص کر بار بار اس نے کچھ بتایا، اس نے میسیج بھی پھر ڈائریکٹ یوٹیوب پہ کیا، پھر بھی بتایا کہ جی آپ کے نام سے یہ میسیج کیے جا رہے ہیں، یہ دیکھیں یہ کام نہ کیا کریں. ٹھیک ہے، پھر کمنٹس بھی بند کرنے پڑ جاتے ہیں. آپ لوگ بھی اس طرح کوئی اگر نام تبدیل کر کے اگر آپ سے جواب دے رہا تو آپ کو سمجھ جایا کریں نقلی ہے اکاؤنٹ. اس طرح فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ کوئی اکاؤنٹ دیتے ہیں سمجھ جائیں نقلی. آج تک فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پہ اکاؤنٹ بنایا ہی نہیں گیا اس چینل کا، نہ ضرورت ہے. وہ ایسا اکاؤنٹ دیکھا کریں، رپورٹ کر دیا کریں. وکیل اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک بدعات پوری فرمائے، آمین.